अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 14 मई 2026 और इस वक्त तक की जितनी भी खबरें चल रही हैं उस हवाले से ख्वाजा आसिफ का बयान भी बहुत ज़्यादा वायरल हो रहा है, जो उन्होंने इज़राइल के हवाले से या उनके जो मज़ालिम के हवाले से डिस्कशन की। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपके सामने I24 जो इज़राइल का सरकारी टीवी चैनल है उसके भी कुछ क्लिप्स चलाना चाहूँगा, क्योंकि कुछ चीज़ें वाज़ेह तौर पर बहुत सारी मुस्तकबिल बीनी के हवाले से इंडिकेशंस दे रही होती हैं। और इज़राइल का तो फ्रॉम द डे फर्स्ट ये प्लानिंग भी रही है उनकी, और ये उनकी चालाकी भी रही है, उनकी चाल भी रही है कि वो किसी तरह मुसलमान ममालिक को आपस में लड़वा कर कमज़ोर करें, चाहे किसी का कोई भी मसलक है। लेकिन दूसरी जानिब वो चंद मुसलमान ममालिक से दोस्ती का भरम भी जाहिर कर रहे हैं कि जैसे कुछ मुसलमान ममालिक अब्राहम अकॉर्ड में शामिल होने के लिए तड़प भी रहे हैं। लेकिन I24 की कुछ खबरों का एनालिसिस करके हम उनकी मुस्तकबिल के हवाले से प्लानिंग भी डिस्कस कर सकते हैं, और उस ज़मन में ख्वाजा आसिफ का जो ट्वीट कल से चल रहा है उस हवाले से भी हम मुस्तकबिल का अदराक कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ जो मैं बहुत ज़्यादा वाज़ेह तौर पर बताता चलूँ आपको कि मैं नवंबर 2023 से मुसलसल इस हवाले से प्रेडिक्शंस कर चुका हूँ कि अगर इमरान खान को आप कहीं देखें या PTI का जो एक्चुअल PTI या उसका नैरेटिव, क्योंकि मौजूदा PTI तो 99% मुकम्मल तौर पर वाइप आउट होने वाली है और एक नई PTI की बुनियाद रखी जानी है अनकरीब। लेकिन इमरान खान एक्चुअल PTI या पब्लिक मैंडेट या ईरान या फ़लस्तीन, इनके जो दुश्मन है वो आपको अनकरीब एक पलड़े में जाते हुए नजर आएंगे, चाहे वो इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में बात की जाए, चाहे वो पाकिस्तानी सियासत के कॉन्टेक्स्ट में बात की जाए। ये अनकरीब दो फोर्सेस आपको बनती हुई नजर आएंगी, दो पैरामीटर्स आपको बनते हुए नजर आएंगे। आपको खुद पता चल जाएगा कौन सा पैरामीटर हक पे है और कौन सा गलत वाली साइड पे है या रॉन्ग साइड पे है। I24 के हवाले से बात की जाए, इजराइल का सरकारी चैनल है, आप खुद देखें कि एक तरफ तो वो खबर दे रहे हैं कि नेतन्याहू ने ईरान वॉर के दौरान खुफिया तौर के ऊपर क्या कहते हैं UAE का विज़िट भी किया, और अबू धाबी के जो अमीर हैं या खलीफा हैं उनसे मुलाकात भी की, जो कि UAE के भी सदर होते हैं, उनके साथ मुलाकात भी की। गो के अमारात की जो सरकारी न्यूज़ एजेंसी है उसने इसकी तरदीद भी की है। लेकिन बहरहाल एक तरफ ये खबर जा रही है, जिसके बाद अब्बास अराक्ची का भी ट्वीट आया, जिसके बाद ईरानी सदर जो है मसूद पज़ेश्कियान उनका भी ट्वीट आया। लेकिन दूसरी जानिब एक खबर और भी दी जा रही है, वो ये कि सऊदी अरब ने भी ईरान की जो हिमायत याफ्ता मिलिशियाज हैं उनके ऊपर कुवैत की मदद से इराक पे हमला किया। फिर इसके साथ साथ और भी बहुत सारी खबरें हैं पाकिस्तान के हवाले से भी। लेकिन यहाँ पर कुछ दुख की बातें ये होती हैं कि हमारे पाकिस्तान से भी कुछ लोग ऐसे हैं जो I24 के ऊपर बैठ के इजरायली प्रोपेगेंडा को हवा देते हैं। कुछ लोगों के बारे में तो ये भी कहा जाता है कि वो शायद इजराइल का विजिट भी कर चुके हैं। लेकिन जब I24 के ऊपर एंटी पाकिस्तान नैरेटिव पर मबनी कुछ खबरें या तज्जियात चल रहे होते हैं और स्क्रीन पर कुछ पटियां भी चल रही होती हैं, जिससे हमारे मुल्क की सालमियत के ऊपर जो मीडिया वॉरफेयर के ज़रिए सवालात उठाने जाने की कोशिश एक नज़र आती है, उसमें हमारे जो पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं, जिनको हम कुछ भी कह सकते हैं कि मफाद परस्त या व्हाट्सएवर या इब्नुल वक्त, जब वो भी उन टीवी चैनल्स के ऊपर या I24 जैसे टीवी चैनल के ऊपर बैठ के इस तरह के टॉपिक्स को डिस्कस कर रहे होते हैं, तो लोगों के अंदर एक प्रोपेगेंडा के हवाले से एक राय पनपने लग जाती है कि कहीं ये वाकई हकीकत में तो नहीं हो रहा, कहीं वाकई पाकिस्तान की सालमियत एक खतरे की लाइन पर तो नहीं पहुंच गई, कहीं रेड लाइन के ऊपर तो तमाम तर मामलात नहीं चले गए, दिस एंड दैट। लेकिन बहरहाल इस हवाले से एनालिसिस तो आपने करना है। मैं स्क्रीनशॉट आपके सामने चला देता हूं दो मुख्तलिफ सहाफ़ियों का, और जिस वक्त ये सहाफ़ी टीवी पर बैठे हुए थे I24 पर, उस वक्त स्क्रीन पर पटियां क्या चल रही थी, क्या खबरें नज़र आ रही थी, टिकर्स क्या चल रहे थे, ये तो आप इसका एनालिसिस खुद कर सकते हैं, क्योंकि आप भी माशाल्लाह क्रिटिकल थिंकर हैं। आपको खुद भी पता है कि डिस्कोर्स एनालिसिस या किसी बयानिए का एनालिसिस कैसे किया जा सकता है। और I24 का तो मकसद ही ये है कि किस तरह किसी भी मुल्क को वीक किया जाए, ख़ासतौर पर मुसलमान मालिक को आपस में लड़वा कर वीक किया जाए। तो ये तमाम तर खबरें जो इस वक्त चल रही हैं वो दर हकीकत ईरान को कहीं इराक के ख़िलाफ़ करना, या ईरान को कुवैत के ख़िलाफ़ करना, या ईरान को UAE के ख़िलाफ़ करना, या ईरान को सऊदी अरब के ख़िलाफ़ करना। और मैं आपको ईरान और सऊदी अरब के हवाले से तो बारहा कह चुका हूँ कि जिस तरह चीन की इन्वेस्टमेंट ईरान के अंदर है, इसी तरह चीन की इन्वेस्टमेंट सऊदी अरब के अंदर है, और चीन पूरी कोशिश करेगा कि किसी तरह वो ईरान और सऊदी अरब को आमने सामने ना आने दे, और इस ज़मन में वो पाकिस्तान का भी सहारा लेगा। लेकिन
لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ایکچوئل خبر ہے، جو ڈسکورس انالیسز i24 کا کرنے کے ساتھ ساتھ جو خواجہ آصف کا بیان ہے، جو دوسری یا تیسری دفعہ انہوں نے اس طرح کا بیان دیا جب سے وہ وزیر دفاع بنے، گو کہ پہلے بھی انہوں نے ایک میسج کنوے کر دیا، چاہے بعد میں انہوں نے اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا، لیکن اب بھی انہوں نے جس طرح کا بیان دیا ہے، آپ ایک چیز کا تو فیصلہ خود کریں، اپنے ذہن کو لڑائیں کہ جہاں پاکستان میں ایک جانب آپ کو یہ نظر آتا ہے کہ اگر کوئی سینیٹر فلسطین کی حمایت میں کوئی جلوس نکالنے کی کوشش کرتا ہے، کوئی جھنڈا لہرانے کی کوشش کرتا ہے، اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے، یا کوئی قائد اعظم کے جو فلسطین کے حوالے سے سٹینس ہیں، یا جو قائد اعظم کے اسرائیل کے خلاف جو سٹینس ہیں ان کے حوالے سے اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس کے اوپر پابندی لگا دی جاتی ہے یا میڈیا پر آنے سے روک دیا جاتا ہے۔ لیکن دوسری جانب وزیر دفاع ہی اگر اس قسم کی بات کریں تو اس کا کیا مطلب ہے، اس کا کیا تھیم آپ ایکسٹریکٹ کر سکتے ہیں؟ اور اس کے بعد آپ میری تمام تر پریڈکشنز کو انڈورس کرتے ہوئے نظر بھی آئیں گے جب میں آپ کے سامنے کہتا ہوں کہ چاہے آپ کو ظاہری اعتبار سے پاکستان کی خارجہ پالیسی پرو امریکن ہوتی ہوئی نظر آئے، چاہے آپ کو ظاہری اعتبار سے پاکستان کی خارجہ پالیسی پرو اسرائیلی ہوتی ہوئی نظر آئے، چاہے آپ کو ظاہری اعتبار سے پاکستان UAE یا سعودیہ کے پلڑے میں جاتا ہوا نظر آئے، وٹس ایور، لیکن حقیقتاً پاکستان اور ایران کا مشترکہ دفاع ہے۔ پاکستان ایک نئے مسلم بلاک کی بنیاد رکھنے جا رہا ہے، اور یہ کہ پاکستان کے ذائچے میں ایسی بہتری کی نوید نظر آتی ہے، ایسی بہتری کی انڈیکیشنز نظر آتی ہیں کہ اگر میں بولنے لگ جاؤں تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید دیوانے کی ایک بڑھ ہے یا شاید یہ کہانیاں سنا رہا ہے، لیکن حقیقتاً پاکستان کے ذائچے میں یہ تمام تر چیزیں نظر آتی ہیں، اور شاید یہ انہی دعاؤں کا ثمر ہوگا جو خیبر پختونخوا کی محب وطن عوام اب تک کر رہی ہے پاکستان کی فیور میں، یا بلوچستان یا سندھ یا پھر آپ کہہ لیں گلگت بلتستان یا پھر آزاد کشمیر، وٹس ایور، یا پھر پنجاب میں ہند کو بیلٹ ہو گئی یا پھر سرائکی بیلٹ ہو گئی، یہ تمام بیلٹ ان لوگوں کی جیسے ایسا نظر آتا ہے کہ جیسے دعاؤں کا کوئی ثمر ملنے والا ہے بہت جلد، اور ان کی جو اب تک کے جو صبر تھے، جو اب تک کے ان کی تکلیفات تھیں، ایسا نظر آتا ہے کہ جیسے ان کی قبولیت کا صلہ بہت جلد ملنے والا ہے۔ لیکن بہرحال پاکستان نے کبھی بھی ایران کے خلاف نہیں کھڑے ہونا، پاکستان نے کبھی بھی اسرائیل کی فیور میں کھڑے نہیں ہونا، اور اگر کوئی ایسا کرنا چاہتا بھی ہے تو پاکستان کے ذائچے میں اس کی سپیس نظر بالکل بھی نہیں آتی۔ آج کے اکارڈنگ اگر آج کے دن کو دیکھا جائے تو 2 کے نمبر پر آتا ہے، اور 2 کے نمبر کے بقدر 2 مطالب یہاں پر لیے جاتے ہیں، کیونکہ نیومرولوجی میں ایک ہی نمبر کے 2 مختلف ٹریٹس ہوتے ہیں، پازیٹیو ٹریٹس بھی ہوتے ہیں اور نیگیٹو ٹریٹس بھی ہوتے ہیں، جس کا ڈے آف برتھ بھی 2 پہ آتا ہے، 11 پہ آتا ہے یا 20 پہ آتا ہے یا 29 پہ آتا ہے۔ اس کے بارے میں پازیٹیولی تو یہ کہا جاتا ہے نا کہ وہ اگر کوئی اسٹریٹجیز بناتا ہے تو ملٹیپل ڈائمینشنز کے اندر اسٹریٹجیز بناتا ہے، لیکن اگر کنفیوژن کی بات کی جائے تو ایسا شخص 2 راہوں کا شکار بھی ہو سکتا ہے۔ اس حوالے سے انگزائٹی، ڈپریشن، فرسٹریشن بھی نظر آتی ہے۔ تو یہاں پر ہم اس 2 کے نمبر کو آج کی تاریخ کے بقدر ہم یہ انالیسس کر سکتے ہیں کہ وہ لوگ جو پرو امریکن ہیں، پرو اسرائیلی ہیں، یا جو ان کے نیریٹیوز کو میڈیا پر آ کر سپورٹ کرتے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں ڈبل مائنڈڈنس کا شکار ہو سکتے ہیں، انگزائٹی، فرسٹریشن کا شکار ہو سکتے ہیں کہ یہ کیا ہم نے پوری کوشش کی اپنی تنخواہوں کو، اپنی آمدنی کو حلال کرنے کی، کہیں سے ملنے والی فنڈنگ کو حلال کرنے کی، لیکن گراؤنڈ تو تیار ہی نہیں ہو رہا۔ اور دوسری جانب 2 کا نمبر ملٹیپل آپشنز کو جیسے ظاہر کرتا ہے۔ پاکستان کے اندر اگر کسی نے ایسی کوئی چال چلنے کی کوشش کی کہ ٹرمپ کے بعد اب JD وینس کو اپنا ہم نوا بنا لیا جائے، یا پاکستان پرو امریکن بلاک میں رہے، یا پاکستان پرو اسرائیلی بلاک میں رہے، یا پاکستان گلف کے ماتحت ہی رہے، دس اینڈ دیٹ، تو اس کے حوالے سے اس کے اگینسٹ بھی آپ کو ملٹیپل ڈائمینشنز میں اسٹریٹجیز بنتی ہوئی نظر آئیں گی، کیونکہ الٹیمیٹلی پاکستان ایران کا مشترکہ دفاع ہے، پاکستان ایران کا مشترکہ فیوچر ہے، اور پاکستان نے اس ریجنل جو نیو ورلڈ آرڈر پنپنے جا رہا ہے اس کے اندر اگریسو فرنٹ فٹ کے اوپر آگے آنا ہے، اور پاکستان اور روس نے دنیا کے نقشے بدلنے ہیں۔ اور زندگی بخیر، زندگی بخیر، زندگی بخیر، یہ سب کچھ عمران خان کے ذائچے میں نظر آتا ہے۔ اور اب جس طرح سے 2 کے نمبر کے بقدر ملٹیپل ڈائمینشنز میں ملٹیپل اسٹریٹجیز بنتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اب آپ کو عدالتی فیصلے بھی ہوتے ہوئے دکھائی دیں گے، اب آپ کو بہت تیزی سے معاملات بدلتے ہوئے دکھائی دیں گے۔ ہو سکتا ہے گلگت بلتستان کے جو رزلٹس ہیں وہ بھی پبلک مینڈیٹ کے اکارڈنگ جاتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں، لیکن آپ کو الٹیمیٹلی یہ بتا دوں اگلے سال آج کے دن تک، یا خاص طور پر جون کے دن تک، اگلے سال 15 مئی یا 15 جون تک انشاءاللہ مجھے اللہ تعالیٰ کی ذات سے پوری امید ہے، اور پروبیبلٹیز کے اکارڈنگ بتا رہا ہوں، خدا رہا اس کو فکس مت سمجھ لیجئے گا، فکسیشن آف دا فیٹ یا فکسیشن آف دا ٹائم، یہ شرک کے زمرے میں آتا ہے۔ اللہ کو حتمی طور پر پتہ ہوتا ہے کہ کب اللہ تعالیٰ نے کیا کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ کسی بھی قوم کی ایفرٹس کے خلاف کچھ بھی نہیں کرتا۔ جو قوم جیسا چاہ رہی ہوتی ہے مجموعی اعتبار سے اللہ تعالیٰ فیصلے ویسے کرتا ہے، تو در حقیقت ہونا تو قوم کے اجتماعی اعمال کے بقدر ہے، لیکن پھر بھی پروبیبلٹیز کے اکارڈنگ ایسا نظر آتا ہے کہ اگلے سال 15 مئی یا 15 جون تک پاکستان کا نظام 99% تک بدل چکا ہوگا، تمام تر عدلیہ بالکل نئی ہو چکی ہوگی،
जुडिशरी के अंदर आपको जो लोग ओहदों पे बैठे हुए नज़र आ रहे हैं, अगले साल मुझे ये बैठे हुए नज़र नहीं आते। इस वक्त अरबाब इख्तियार में आपको जो लोग नज़र आ रहे हैं, मुझे अगले साल ये तमाम तर अरबाब इख्तियार की ही रीशफलिंग होती हुई नज़र आ रही है। ये सब के सब घरों को जाते हुए, और ऐसा नज़र आता है पाकिस्तान में बहुत से इदारे बिल्कुल नए सिरे से इमर्ज होते हुए नज़र आ रहे हैं, बिल्कुल नए सिरे से तमाम तर इंस्टीट्यूशनलाइजेशन होती हुई नज़र आ रही है। चाहे वो आप उसको पैरा फोर्स का नाम दें, चाहे आप उसको पुलिस का नाम दें, चाहे किसी और इंस्टीट्यूशन का नाम दें, चाहे आप उसको जुडिशरी का नाम दें, तमाम तर जो इंस्टीट्यूशंस हैं वो मुकम्मल तौर पर नए सिरे से, एक तरह से आप कह लें कि पाकिस्तान की रीबर्थ होने जा रही है। और अगले साल 15 मई या 15 जून तक आपको तमाम तर मामलात 90% तक या 99% तक बिल्कुल नए नज़र आएंगे, चाहे वो आइन के हवाले से, चाहे वो इदारियाती जो नए सिरे से एस्टेब्लिशमेंट है उस हवाले से, आपको सब कुछ नया नज़र आएगा। और ये इस कदर तेज़ी से रिफॉर्म्स होंगी, तब आपको महसूस होगा कि कहीं ना कहीं प्लानिंग तो पहले ही हो चुकी थी, कहीं ना कहीं पहले ही प्लानिंग तो पनप चुकी थी, ये तो जस्ट उसकी अब एग्जीबिशन हो रही है। और फिर आपको पता चलेगा कि कौन क्या करता रहा है और अच्छे लोग कहाँ थे, क्या करते रहे और कैसे वो मसलहत के तहत अब तक खामोश रहे। लेकिन अगले साल आपको 15 मई या 15 जून तक आपको सब्र करना पड़ेगा। और इसमें फिर आपको यही बता दूं, ये तमाम तर जो डेवलपमेंट्स होंगी, जो पॉजिटिविटी होगी, जो प्रोग्रेसिवनेस होगी, ये उन तमाम लोगों की दुआओं का समर होगा जो खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त आबाद हैं, जो बलूचिस्तान में आबाद हैं, जो सिंध में आबाद हैं, जो गिलगित बल्तिस्तान में आबाद हैं, जो आज़ाद कश्मीर में आबाद हैं, जो पंजाब की सराइकी बेल्ट में आबाद हैं, जो पंजाब की हिंद को स्पीकिंग बेल्ट में आबाद हैं। ये तमाम तर उनकी दुआओं के समरात होंगे जो अगले साल तक आपको रिफॉर्म्स की सूरत में, बेहतरी की सूरत में, रुपए के स्ट्रेंथन होने की सूरत में, या फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की सूरत में, या वीज़ा फ्री रिजीम्स की सूरत में आपको देखने को मिलेंगे। बहरहाल ये जो कुछ आपको मैंने बताया, रीजनली भी बताया, इंटरनेशनली भी बताया और लोकल कॉन्टेक्स्ट के अंदर भी बताया, लेकिन ईमान का तकाज़ा है, हमेशा की तरह यही कहूँ, होता वही है जो अल्लाह ताला चाहते हैं। अल्लाह ताला चाहें तो ये सब कुछ हो, अल्लाह ताला चाहें तो कुछ भी ना हो, अल्लाह ताला चाहें तो कुछ हो और कुछ ना हो। बिलाशुबा गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात को है। थैंक यू सो मच।